गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। हम पढ़ रहे हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली, और उससे पहले आप सब का बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत रिस्पांस किया है। बहुत से तलबा की तरफ से दो राय आई हैं। एक ग्रुप में से कुछ लोगों ने ये भी कहा है कि ज़्यादा क्लियर टेक्स्ट नज़र नहीं आती है, और बहुत से तलबा ने कहा है कि बिल्कुल साफ़ नज़र आता है। और जिनको साफ़ नज़र नहीं आया तो वो उनसे मेरा इतना ही है कि वो क्वालिटी जो है ना वीडियो देखने की वो चेंज कर लें। 360p या 420p पे लगाकर आप क्वालिटी जो है थोड़ी सी उसका रेजोल्यूशन बढ़ा लें, आपको साफ़ नज़र आएगा। और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन आएगा। उसमें मेरा भी हौसला बढ़ेगा कि मेरी मेहनत काम आ रही है, ज़्यादा लोग उसको देख रहे हैं। चूँकि एक वीडियो बनाने में काफ़ी वक्त लगता है, और अगर ज़्यादा लोग देखेंगे तो हौसला ज़रूर बढ़ेगा। स्कूल एजुकेशन से भी बहुत अच्छा रिस्पांस है, बच्चों ने पसंद किया है, और कॉलेज के बच्चे इसको पसंद कर रहे हैं। आप ज़्यादातर बच्चों तक पहुंचाएं, ये एक सदका जारिया है। जो वक्त हमारा ज़ाया जाता है बातों में या फिल्में देखने में या दूसरी चीज़ें ड्रामे देखने में, तो आप सोते जागते इन चीज़ों को देखेंगे तो आपको यकीनन फ़ायदा होगा। ये एक अपनी आदत बना लें, चलते फिरते इसको सुने। आज मेरे सामने मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की ही गज़ल है, क्योंकि अभी हाली की 2 गज़लें और बाकी रह गई हैं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। मैंने थोड़ा सा इसमें एडवांस लाने की कोशिश की है, कुछ फ़ीचर ऐड किए हैं, और आपके मशवरे से बहुत सी चीज़ें इसमें ऐड होती जाएंगी। जैसे कि आप देख रहे हैं, आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है कि एक तरफ तो ब्लैक इंक से लिखा हुआ है, और बीच में लाल से भी है, यानी सुर्ख से भी है, और नीले से भी है। आपकी आसानी के लिए, चूँकि तलबा पूछ रहे हैं, काफ़िए की तरफ या रदीफ़ की तरफ तलबा का रुझान है, वो क्लियर करना चाहते हैं कि आखिर ये है क्या चीज़ है, तो अब मैंने और आसान बना दिया। जो भी सुर्ख रंग में आपको नज़र आ रहे हैं अल्फाज गज़ल में, ये काफ़िया हैं, और जैसे कि गज़ल के अशार के आखिर में आप देख रहे हैं से हम से हम से हम से हम, ये सब रदीफ़ है। इसी तरीके अल्फाज माने में अगर आप आ जाएं तो मुश्किल अल्फाज जो हैं मैंने वो सुर्ख रंग में लिखे हैं, और उनके माने जो हैं वो मैंने नीले रंग में कर दिए हैं। मज़ीद अगर आपको कुछ दिक्कत आती है तो आप मेरे नंबर पर मैसेज करके मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर वहाँ कमेंट बॉक्स में जाकर आप बात कर सकते हैं। चलिए जी, ज़्यादा देर हम ज़ाया नहीं करेंगे। गज़ल का मतला पढ़ते हैं कि आगे बढ़े न किस्सा इश्क़ बुतां से हम, सब कुछ कहा मगर न खुले राजदां से हम। तो तशरीह करने का आसान तरीका ये है कि सबसे पहले आप अल्फाज माने आपको पता होना चाहिए, तो आपका आधा मसला वहीं पे हल हो गया। तो इसमें आगे बढ़े से मुराद क्या हुई है, जो मैं आप तक बात पहुँचाने की कोशिश की है उसको आसान की, इसके अलावा हमने और कोई बात न की। किसके अलावा? किस्सा इश्क़ बुतां। बुतां पहले भी हम पढ़ चुके थे, महबूब के लिए इस्तेमाल किया गया है कि महबूब के इश्क़ के किस्से से आगे हमने कोई बात और नहीं कही। सब कुछ कहा मगर न खुले राजदां से हम। राजदां जो राज जानने वाला, कि हमने उसके सामने महबूब के हवाले से बहुत सी बातें की, उसके इश्क़ के हवाले से बहुत सी बातें की, उसके इश्क़ के तमाम किस्से, उसके जो उसका हिजर, उसके जुल्म, उसकी जफ़ा या फिर उसकी वफ़ा हो सकती है, उसके हवाले से बात अपने राजदान से हम करते रहे। सब कुछ कहने के बावजूद भी हमने कोई ऐसी बात थी कि जो उसको नहीं बताई। सब कुछ कहा मगर न खुली राजदान से हम, कोई ऐसी बात थी। अब वो बात क्या हो सकती है? ये भी हो सकता है कि भाई मेरे महबूब ने तो मुझको छोड़ दिया है एक अरसे से, उसने तो तर्क के उल्फत कर ली है। या फिर ये कि वो तो आजकल मेरे बड़ा करीब है, लेकिन अपने राजदां से वो बात नहीं बताई। और ये फितरी अमल है कि इश्क में इंसान अपने करीबी से करीबी इंसान को बहुत कुछ बता भी दे, लेकिन बहुत कुछ ऐसा भी होता है जो नहीं बताया जा सकता। अगले शेर पर चलते हैं। अब भागते हैं सायाए इश्क़ बुतां से हम। अब देखिए कि रवायती गज़ल है, करीम क़दामत है इसमें, कि इश्क़ बुतां ऊपर भी इस्तेमाल हुआ है, फिर नीचे भी है। ऊपर वाले में कहा गया था कि हमने इश्क़ बुतां का जो है वही किस्से पे बात की। यहाँ ये है कि अब उसके साये से हम भाग रहे हैं, यानी कि महबूब के इश्क़ के साये से भी हम भागते हैं,
اور دوسرے مصرع میں کیا کہا گیا؟ کچھ دل سے ڈرے ہوئے کچھ آسماں سے ہم، کچھ ہم دل سے ڈرے ہوئے ہیں کہ اس آپ نے دل پہ کیا آفت آ گئی کہ یہ محبوب کے عشق میں ملوث ہے، یہ بتاں کے عشق میں ملوث ہے، اور یہ ادھر نہ دنیا میں اس کو کہیں اور دل لگتا ہے نہ کہیں دھیان جاتا ہے، صرف ایک ہی طرف لگا رہتا ہے۔ اور کچھ آسماں سے ہم، ادب میں آسمان سے مراد قدرت آتی ہے، فطرت آتی ہے کہ قدرت بھی ہمارے ساتھ نہیں ہے، تو نہ محبوب ساتھ ہے، نہ محبوب حقیقی ہمارے ساتھ ہے، اور نہ ہی محبوب مجازی ساتھ ہے، اس لیے ہم اب اس عشق میں پڑنے والے نہیں ہیں۔ تیسرا شعر دیکھتے ہیں جی کہ ہنستے ہیں اس کے گریائے بے اختیار پر، ہنستے ہیں اس کے گریائے بے اختیار پر، بھولے ہیں بات کہہ کہ کوئی رازداں سے ہم۔ گریہ بولتے ہیں آنسوں کو جی، بے اختیار جو اپنے اختیار میں نہ ہوں، نکل پڑیں، جیسے کہ آنسو انسان کو جب بھی آتے ہیں، دکھ ہو یا خوشی کے آنسو ہوں، وہ انسان کے خود قابو میں نہیں ہوتے ہیں، یعنی اختیار میں نہیں ہوتے ہیں۔ شاعر نے کہا کہ ہنستے ہیں اس کے گریائے بے اختیار پہ ہم اس کے بے اختیار آنسوں پہ ہنستے ہیں۔ کیوں ہنستے ہیں؟ بھولے ہیں بات کہہ کہ کوئی رازداں سے ہم، اور کوئی ایسی بات تھی جو ہم نے اپنے رازدان کو بتائی تھی لیکن ہم بھول گئے ہیں، وہ ہم بھول گئے کہ ہم نے اس کو کیا بتایا تھا، اور اب یہ ہے کہ ہمارا رازداں جو ہے اس کو تو بے اختیار آنسو گر پڑے ہیں، لیکن ہم اس پہ ہنس رہے ہیں۔ اس نے تو ہماری کوئی دکھیا بات سنی تھی جس کے اوپر وہ رو رہا ہے، لیکن ہم بھول گئے ہیں کہ ہم نے اس کو بات کیا بتائی تھی، اور اب ہم ہنس رہے ہیں۔ اس شعر میں ایک سند بھی استعمال ہوئی ہے کہ ہنستے ہیں کس پہ؟ آنسوں پر۔ تو ہنسنا اور آنسو ہوتا تو یہ ہے کہ رونا اور ہنسنا تضاد آتے ہیں، لیکن یہاں بھی سند اس نے تضاد کی جھلک تھوڑی سی ہمیں نظر آتی ہے، اور باقی کوئی خاص بات اس میں نہیں ہے۔ چوتھا شعر دیکھیے گا جی کہ اب شوق سے بگاڑ کی باتیں کیا کرو، اب شوق سے بگاڑ کی باتیں کیا کرو، کچھ پا گئے ہیں آپ کے طرز بیاں سے ہم۔ اب دیکھیے جی کہ اس میں جو عاشق ہے وہ معشوق سے یہ کہتا ہے کہ بھائی آپ تو بگاڑ کی باتیں کیا کرتے رہتے تھے، یہ تو آپ کی عادت ہے، لیکن اب میری طرف سے آپ کو یہ رائے ہے، مشورہ ہے کہ اب جو بگاڑ کی باتیں کیا کرتے تھے وہ آپ شوق سے کرو، کیونکہ یہ تو آپ نے کرنا ہی ہے۔ کچھ پا گئے ہیں آپ کے طرز بیان سے ہم، یہ آپ کا طرز بیان ہے۔ طرز بیان کا معنی میں نے لکھا ہے مشکل الفاظ میں کہ بیان کرنے کا طریقہ، جو بات کرنے کا طریقہ ہے، کہ میرے محبوب کا طریقہ ہی ایسا ہے کہ وہ ہمیشہ ٹیڑھی بات کرتا ہے، وہ ہمیشہ ایسی بات کرتا ہے کہ جو عاشق کو چبھتی ہے، عاشق کو سکون نہیں ملتا ہے۔ تو ہمیں اب پتہ چل گیا ہے کہ آپ کا کہنے کا طریقہ کچھ اور ہے اور کرنے کا طریقہ کچھ اور ہے، اور یہ تو معشوق کی ایک ادا بھی ہوتی ہے کہ وہ عاشق کو کبھی مطمئن نہیں رہنے دیتا۔ اس کا وصال بھی ہوگا تو عاشق کو کچھ نہ کچھ کھٹکا لگا رہے گا کہ شاید وہ ابھی کہے گا کہ میں اٹھ کے چلا جاؤں، یا اگر وہ کوئی دن وصل کا طے بھی کرے گا تو اس میں بھی عاشق کو کئی شبہات رکھتا ہے۔ اس میں مٹھاس بھی ہے، سوز بھی ہے، لیکن یہاں پر حالی یہ کہتے ہیں کہ آپ کے طرز بیان سے یہ چیزیں ہم نے سیکھ لی ہیں۔ اگلا شعر دیکھیں کہ جنت میں تو نہیں اگر یہ زخم تیغ عشق، بدلیں گے تجھ کو زندگی جاوداں سے ہم۔ جنت میں تو نہیں اگر یہ زخم تیغ عشق، کہ بھائی مقطع میں حالی یہ کہہ رہے ہیں کہ تیغ تلوار کو کہتے ہیں، کہ جنت میں اگر ہم چلے گئے تو وہاں پر ہمیں یہ عشق کا تیر تو لگنے والا نہیں ہے، کیونکہ ہم اس دنیا سے مر جائیں گے، اس دنیا سے چلے جائیں گے، منتقل ہو جائیں گے، تو وہاں جا کر ہمیں یہ عشق میسر نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں پر تو ایک الگ دنیا ہے، ایک الگ رہن سہن ہے۔ تو لہٰذا حالی کہتے ہیں کہ بدلیں گے تجھ کو زندگی جاوداں سے ہم، لیکن نہیں، ہم مریں گے نہیں، ہم ایک جاویداں زندگی، جاویداں تو ہمیشہ رہنے والا، ایٹرنل جس کو بولتے ہیں، کبھی نہ مرنے والا، ہم اپنی زندگی کو ویسا بنا لیں گے تاکہ ہم یہ عشق کا تیر، عشق کا درد، عشق کی تیغ ہمیشہ سہتے رہیں۔ تو یہ تھی طلبہ حالی کی ایک اور غزل، آپ بہت دھیان سے اس کو پڑھیں گے، بار بار پڑھیں گے، اشعار زبانی یاد کریں گے، اور اپنے جتنے بھی کولیگز ہیں جو کلاس نہیں اٹینڈ کر پاتے ہیں ان سے بھی آپ یہی التماس کریں گے کہ وہ جلد از جلد
یہ جوائن کریں، اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کر لیں تاکہ یوں ہی نئی نوٹیفیکیشن آئے تو ان کو فوراً اس بات کا پتہ چلے۔ اوکے، بائے، تھینک یو۔